हेलो दोस्तों, वेलकम इन ब्लू फॉर इन्फो टीवी। दोस्तों, ईरान एक ऐसी सरजमीन है जो तारीख और सकाफत में डूबी है, जो अपने दिलकश मनाजिर और गहरे रवायती विरसे के साथ टूरिस्ट को हैरान कर देती है। अलबरज पहाड़ों की शानदार चोटियां हो या अस्फहान शहर के रंगीन बाजार, ईरान एक ऐसा मुल्क है जो अपनी कदीम तहजीब की अक्कासी करता है। मसाजिद और महल्लात की फन तामीर, जिन्हें नफीस टाइलों और बुलंद मीनारों से बनाया गया है, एक ऐसे मुल्क की कहानी सुनाती है जो सदियों से तरक्की करता चला आ रहा है। फारसी सल्तनत दुनिया की कदीम तरीन सल्तनतों में से एक है। परसी पोलस के खंडरात इस अजीम शान तहजीब की गवाही देते हैं, जहां पत्थर के सतून और नक्शो निगार शाही और फतूहात की कहानियां सरगोशियों में सुनाते हैं। आज इस अजीम दौर के आसार अजायब घरों में मौजूद हैं, जहां कीमती नवादरात जैसे मिट्टी के बर्तन, कपड़े और सोने के जेवरात फारसियों की फनकाराना महारत और तरक्की को उजागर करते हैं। ईरान का जुग्राफिया इसकी कशिश को मजीद बढ़ाता है, जो टूरिस्ट को कुदरती अजायबात की झलक दिखाता है। कैस्पियन सी के साहिलों की सरसब्ज व शादाब वादियां सुकून बख्शती हैं, जबकि मरकजी सहराओं की खुश्क खूबसूरती कुदरत और इंसान की कुव्वत बर्दाश्त को जाहिर करती है। यज़्द के बुलंद ज़कुरात और कशम आइलैंड की नाकाबिले यकीन चट्टानी साख्तें दिल को छू लेती हैं, जो जमीन से जुड़ने की तरगीब देती हैं। फारसी खानों में मुल्क की ज़रख़ेज़ ज़री रिवायात की झलक मिलती है। ज़ाफ़रान से महकते हुए चावल, रसीले कबाब और ताज़ा सलाद कुछ ऐसी झलकियां हैं जो जायके को जगा देती हैं। हर खाने में ईरानी मेहमान नवाजी की गर्म जोशी महसूस होती है, जो अक्सर खानदानी मेल जोल की रौनक में पेश की जाती है। ये खानों का सफर ईरान के इलाकाई तनू की भी अक्कासी करता है, जहां हर खित्ता अपनी खास डिश और पकाने के मुनफरिद अंदाज रखता है। फन और शायरी ईरानी जिंदगी के ताने बाने में रची बसी है। रोमियो और हाफिज जैसे अजीम शोरा के कलाम लोगों की जज्बाती और इखलाकी इक़दार से गहरे ताल्लुक रखते हैं। इनके अशार बागों और कहवा खानों में सुनाई देते हैं, जो इंसान को मोहब्बत, खूबसूरती और वजूद पर गौर करने की दावत देते हैं। तेहरान जैसे शहर में फ़नून लतीफ़ा का मंजरनामा जदीद गैलरियों के जरिए फल फूल रहा है, जहां रिवायती हुनर को जदीद अंदाज में पेश किया जाता है, जो माजी और हाल के दरमियान मुकालमे को फ़रोग़ देता है। दोस्तों, ईरानी अवाम की गर्म जोशी बेमिसाल है, जो अपनी मेहमान नवाजी के लिए मशहूर हैं। मुकामी लोग मुस्कुराहटों से खुशामदीद कहते हैं, अपनी कहानियाँ सुनाते हैं और टूरिस्ट को अपनी मुतहर्रिक सकाफत का हिस्सा बनाते हैं। ये ताल्लुक एक सादा सफ़र को दिल से दिल तक की कहानी में बदल देता है, जो हमेशा के लिए वाज़िया रहता है। तेहरान ईरान का दारुल हुकूमत, सकाफती विरसे और जदीद तरक्याती का मरकज़ माना जाता है। अलबरज पहाड़ों के दामन में वाक़या ये वसी व अरीज़ शहर तारीख़, तवानाई और मुनफरिद किरदार से भरपूर है। सियासी, इक़्तिसादी और सकाफ़ती मरकज़ होने के नाते तेहरान मुख्तलिफ तजर्बात की दावत देता है। पहली नज़र में ही शहर मुतज़ाद फ़न तामीर और मसरूफ़ गलियों की रंगा रंग तस्वीर पेश करता है। यहाँ जदीद फलक बोस इमारतों और रिवायती फ़ारसी इमारतों का हसीन मिलाप देखने को मिलता है, जैसा कि बुलंद मिलाद टावर बादलों को चीरता हुआ शहर की तरक्की की अलामत माना जाता है। जब आप गलियों में घूमते हैं तो बाजारों की चहल पहल और मसाले, कपड़े और दस्तकारी की अशिया बेचते दुकानदारों की आवाज़ें ईरानी रूह को बेदार करती हैं। तेहरान के तारीखी मुकामात इसके माजी की कहानियाँ सुनाते हैं और टूरिस्ट को वक्त में पीछे ले जाते हैं। गुलिस्तान महल अपनी शानदार बागात और फनकाराना टाइलों के साथ फारसी फ़न तामीर का शाहकार है। करीब ही वाक़या ईरान का कौमी अजायब घर हज़ारों साल पुराने नवादरात की नुमाइश करता है, जो खित्ते में इंसानी तहजीब की भरपूर तारीख को बेनकाब करता है। अजायब घरों के हर गोशे में इन कदीम तहजीबों की झलक नजर आती है,
جو کبھی اس سرزمین پر آباد تھیں اور دارالحکومت تہران کی گہری تاریخی جڑوں کو اجاگر کرتی ہیں۔ اپنے ماضی سے آگے تہران جدید زندگی سے لبریز ہے۔ شہر کے پارک جیسا کہ وسیع لالا پارک شہری ہنگاموں سے فرار کا موقع فراہم کرتا ہے، جبکہ کیفے اور ریسٹورنٹس خوشبودار چائے اور روایتی کھانوں کے ساتھ گفت و شنید کو جلا بخشتے ہیں۔ تہران کے کھانوں کا ذائقہ بھی رنگین ہے، جہاں زعفران اور انار کے ذائقے مزیدار قورموں اور بھنے ہوئے کبابوں میں پائے جاتے ہیں، جو فارسی مہمان نوازی کا مختلف ذائقہ پیش کرتے ہیں۔ جیسے ہی سورج غروب ہوتا ہے، شہر جگمگاتی روشنیوں سے سنور جاتا ہے جو سڑکوں پر جھلملاتی ہیں۔ رات کے بازار اپنی پر رونق فضا کے ساتھ ہر کسی کو جوش دلانے والا تجربہ پیش کرتے ہیں۔ ایرانی ثقافت کی گرمی اس کے لوگوں میں جھلکتی ہے، جو اجنبیوں کو مہربانی اور کھلے دل سے خوش آمدید کہتے ہیں۔ تاریخی قہوہ خانے جو ماضی کی سرگوشیاں کرتے ہیں، ان سے لے کر جدید گیلریاں جو عصری فنکاروں کا کام پیش کرتی ہیں، تہران ہر ایک کو دعوت دیتا ہے کہ وہ ایک ایسے شہر کی ترقی کا مشاہدہ کریں جو اپنی جڑوں کو آج بھی قائم رکھے ہوئے ہے اور مستقبل کی راہ پر بھی چل رہا ہے۔ تہران شہر محض ایران کا دارالحکومت نہیں، بلکہ روایات اور جدت سے سجی ایک زندہ دل کینوس ہے، ایک ایسی جگہ جہاں کل کی کہانیاں اور کل کے خواب ہم آہنگی کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ جیتے ہیں، اور ان تمام لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہیں جو اس کے پوشیدہ خزانے تلاش کرنا چاہتے ہیں۔ دوستو، ایران کا موسم بھی خاصا الگ ہے، جو خشک صحراؤں سے برف پوش پہاڑوں تک پھیلا ہے۔ ایران میں موسم کا انحصار جغرافیے پر ہے، جو ملک کے مختلف علاقوں میں مختلف موسموں کے پیٹرن پیدا کرتا ہے۔ شمالی علاقوں میں خاص طور پر کیسپین سی کے ساتھ ایک مربوط ذیلی استوائی آب و ہوا پائی جاتی ہے۔ یہاں کی سرسبز وادیاں سمندری نمی کے اثرات سے ہری بھری رہتی ہیں، جس کے باعث سردیاں معتدل اور گرمیاں نم ہو جاتی ہیں۔ بہار اور خزاں میں بارشیں ہوتی ہیں، جب فطرت رنگ برنگی ہو جاتی ہے اور دیکھنے والوں کو محصور کر دیتی ہے۔ یہ علاقہ زرعی سرگرمیوں کے لیے مثالی ہے اور زمین کی زرخیزی کو ظاہر کرتا ہے۔ یہاں کے وسیع صحرا جسے دشت کویر اور دشت لوت سخت صحرائی موسم رکھتے ہیں۔ گرمیوں میں درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ سے بھی تجاوز کر جاتا ہے، جبکہ سردیوں میں راتیں شدید ترین سرد ہو جاتی ہیں اور درجہ حرارت نقطہ انجماد سے بھی نیچے چلا جاتا ہے۔ ریت کے ٹیلے اور پتھریلے علاقے جلتی دھوپ میں ایک ڈرامائی منظر پیش کرتے ہیں، جو ایران کے صحرائی حسن کو دیکھنے کے خواہش مند ٹورسٹ کے لیے ایک شاندار جگہ ہے۔ اس کے برعکس ایران کے مغربی حصے، خاص طور پر زاگرس پہاڑ، ایک پہاڑی آب و ہوا کے حامل ہیں۔ سردیوں میں ان کی چوٹیاں اکثر برف سے ڈھکی ہوتی ہیں، جو اس علاقے کو اسکیئنگ کے شوقین افراد کے لیے پرکشش جگہ بناتی ہیں۔ دوستو، ایران کے مختلف موسم اس کے جغرافیے کی طرح ہی الگ ہیں۔ مرطوب ساحلوں سے لے کر خشک صحراؤں اور برف پوش پہاڑوں تک ہر خطہ ایک منفرد تجربہ پیش کرتا ہے، جو ایران کو ایک ایسا دلچسپ ملک بنا دیتا ہے جسے دیکھنے اور محسوس کرنے کے شوقین افراد کے لیے ایک لازمی مقام بنا دیتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھا ایران ملک۔ آپ کو کیسا لگا؟ اپنی رائے کا اظہار ویڈیو کو لائک اور کمنٹ کر کے ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔